अस्सलामु अलैकुम। किताब स्टोरी चैनल पर आप सबको खुशामदीद कहते हैं। आज मेरी बहन और बहनोई मेरे घर आए थे, लेकिन बहन अम्मा के साथ थोड़ी देर पहले ही बाजार चली गई थी। अब घर में सिर्फ मैं और बहनोई ही थे। खाना बनाते हुए थोड़ी ही देर गुजरी थी कि अचानक ही यूँ महसूस हुआ जैसे कोई पीछे आकर खड़ा हुआ हो। पीछे पलटकर देखा तो चंद लम्हों के लिए दिल धड़कना ही भूल गया। वहाँ पर मेरा बहनोई खड़ा था, जो बहुत ही अजीबो गरीब नज़रों से मेरी तरफ देख रहा था। उसकी आंखों में इस वक्त एक अजीब सी चमक थी। वो सर से देखकर पांव तक मुझे घूर रहा था। यूं लग रहा था जैसे वो थोड़ी ही देर में मुझे आंखों ही आंखों में निगल लेगा। उसकी ये हालत देखकर मुझे शिद्दत से कुछ गलत होने का एहसास होने लगा, मगर इस वक्त मैंने अपने आप पर काबू पाया और धीमे अंदाज में अपने बहनोई से पूछा कि आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है। मेरी बात सुनकर उसने दोबारा से मेरे सरापे की तरफ देखा। उसकी नज़रें अब मेरे जिस्म में खुप गई थीं। मैंने दुपट्टा ढूंढने की कोशिश की ताकि अपने आप को छुपा सकूं, मगर मैं नाकाम हो गई, क्योंकि दुपट्टा तो मैंने पहना हुआ ही नहीं था। बहनोई की नज़रें मेरे जिस्म पर बेबाक लिबास में गड़ चुकी थी। दूसरी तरफ अब मेरी भी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि इसको एकदम से क्या हो गया है। कल तक तो ये मुझसे बहुत ही शफकत और इज़्ज़त से पेश आता था। कल तक तो ये मेरा बहुत ख्याल रखता था और मुझे छोटी छोटी बाज़ बातें समझाता था, लेकिन यकदम ही सब कुछ बदल गया। वो मेरे इंतहाई करीब आकर खड़ा हुआ और मुझसे पूछने लगा कि तुम्हारी बहन और माँ को आने में कितनी देर है। उसकी बात सुनकर मैंने एक गहरी सांस ली और उसने कहा कि वो 5 मिनट में आने ही वाली होंगी, जबकि इनकी वापसी में अभी 1 घंटा बाकी था। उसकी बातें और उसकी हरकतें देखकर मुझे एक बात का तो अंदाज़ा हो ही गया था कि ये मुझसे क्या चाहता है, मगर मैं ये सब कुछ नहीं कर सकती थी। मुझे इन कामों से बहुत डर लगता था और अपनी बहन के हक में तो डाका डाल ही नहीं सकती थी, मगर मैं नहीं जानती थी कि मेरी सोच से भी ज़्यादा वहशी और चालाक इंसान है ये। ऐसे हालात पैदा कर देगा कि मैं कुछ भी करने और समझने के काबिल ही नहीं रहूँगी। वो बहुत आहिस्तगी से मेरी तरफ बढ़ता चला जा रहा था और जैसे जैसे वो मेरे करीब आ रहा था वैसे वैसे मेरी तबीयत भी ख़राब होती जा रही थी। मैंने उसके सीने पर हाथ रखा और इसे पीछे की तरफ किया। मेरी इस हरकत पर इसके चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। इससे पहले कि वो मज़ीद कुछ कहता, मैंने इससे बहाना कर दिया कि मैं खाना बना चुकी, अब मुझे गर्मी लग रही है, मैं फ़्रेश होने के लिए अपने कमरे में जा रही हूँ। मेरी बात सुनकर उसने तेज़ी से हवा में सर हिलाया, मगर उसके चेहरे की मुस्कुराहट अब भी दूर नहीं हुई थी। मैंने किचन से बाहर निकलने तक अपनी पीठ पर इसकी नज़रों की तपश को महसूस किया। इससे पहले कि मैं कमरे के अंदर दाखिल होती, मुझे नौकरानी की आवाज़ सुनाई दी। उसकी आवाज़ सुनकर मुझे खुशगवार हैरत हुई। वो पिछले 1 हफ्ते से छुट्टियों पर गाँव गई हुई थी और इसकी गैर मौजूदगी में घर के सारे काम मैंने ही संभाले हुए थे। उसे देखकर खुश होने की एक बड़ी वजह यह भी थी कि अब मुझे महसूस हो रहा था कि उसकी मौजूदगी में मैं महफूज हो गई हूँ, मगर मैं नहीं जानती थी कि आज मैं कितनी बड़ी मुश्किल में फंसने जा रही हूँ। उसे देखकर मैं उसके गले लग गई। मेरी ये हरकत देखकर वो खुद हैरान हो गई, क्योंकि इस घर में काम करने वालियाँ अच्छी तरह से जानती थीं कि मैं किसी के साथ भी इतना मिलती जुलती नहीं हूँ। गले लगाना तो दूर की बात, मैं तो किसी को सीधे मुँह सलाम भी नहीं करती थी, और जहाँ तक इन नौकरानियों का सवाल था तो इनकी तरफ मैं देखना भी पसंद नहीं करती थी, मगर आज न जाने क्यों इसे देखकर मुझे दिली खुशी महसूस हो रही थी। वो भी हैरान हो गई और मुझसे पूछने लगी, बीबी जी आपकी तबीयत तो ठीक है? मैंने तेज़ी से हाँ में सर हिलाया और इससे कहा कि अब जल्दी से तुमने जाकर बाकी सारे काम करने हैं, जाओ संभालो काम। मेरी बात सुनकर वो किचन में चली गई। इससे पहले कि वो किचन के अंदर दाखिल होती, अचानक ही मेरा बहनोई वहाँ पर आ गया और नौकरानी को वहाँ से निकलने का कहने लगा। बहनोई की बात सुनकर मैं हैरान हो गई और सवालिया नज़रों से उसकी तरफ देखने लगी। मुझे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि वो नौकरानी को घर जाने का बोल देगा। नौकरानी शशपंज में मुब्तला हो गई। कभी वो मेरी तरफ देखती और कभी मेरे बहनोई की तरफ देखती। अचानक ही उसने कहा कि बड़ी बीबी जी कहाँ पर हैं? मैंने इनसे बात करनी है। इससे पहले कि मैं कोई जवाब देती, मेरा बहनोई पहले ही बोल पड़ा। वो अपने कमरे में लेटी आराम कर रही हैं। उनकी तबीयत रात से बहुत ख़राब है। मेरी बीवी भी उनके करीब ही बैठी हुई है।
मैं उनके पास जाती हूँ। इससे पहले कि वो इनकी तरफ जाती, मेरा बहनोई इसके सामने जाकर खड़ा हो गया और उसे सख्त लहजे में कहने लगा, जब मैंने तुम्हें कहा है कि अभी घर जाओ, अगले दिन काम पर आना, तो क्या तुम्हें मेरी कही हुई बात समझ में नहीं आती? उसका लहजा यकदम ही तब्दील हो गया था और इसका चेहरा गुस्से से लाल हो गया था। मैंने उसे आज से पहले इतना गुस्से में नहीं देखा था। नौकरानी भी खौफजदा हो गई और माफ़ी मांगते हुए कहने लगी, माफ़ कीजिएगा साहब, मैंने आपको गुस्सा दिला दिया। मैं बस जा ही रही हूँ। उसकी ये बात सुनकर मेरा दिल बहुत बुरी तरह से कांपने लगा। मुझे अब तो यकीन हो गया था कि मुझे बहनोई के हाथों से बचाने वाला अब कोई भी नहीं है। जिस तरह की इसकी हरकतें थीं और जिस तरह से इसकी आंखों का रंग तब्दील हो रहा था, ये सब देखकर मुझे अब बहुत ज़्यादा डर लगने लगा था। नौकरानी वहाँ से 5 मिनट के बाद चली गई। उसके जाने के फ़ौरन बाद बहनोई मेरी तरफ मुतवज्जो हुआ और इसके चेहरे पर दोबारा से मुस्कुराहट फैली हुई थी। वो मुझे कहने लगा कि आज मैं तुम्हारे साथ वक्त गुजारना चाहता हूँ। आज मुझे इन लोगों की दखल अंदाजी नहीं चाहिए। तुम जाओ, जल्दी से अपने कमरे में जाकर फ्रेश हो जाओ। बहनोई ने यह बात बहुत ही अजीब अंदाज में कही थी। उसकी बात सुनकर मैंने चंद लम्हे इसके चेहरे की तरफ देखा और टटोलने की कोशिश की कि आखिर इसके जहन में क्या चल रहा है। और जो चीज़ मेरे दिमाग में आ रही थी वो रही थी कि इसके जहन में जो भी चल रहा है वो मेरे लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। मैंने उनसे कहा कि आप मेरे साथ क्यों वक्त गुजारना चाहते हैं और ऐसी कौन सी बात है जो आप मुझे तन्हाई में करना चाहते हैं? अगर कोई बहुत ज़रूरी बात है तो आप मुझे अभी कह दें, मुझसे इतना ज़्यादा इंतज़ार नहीं होगा। मेरी बात सुनकर वो खुलकर हंसने लगा और कहने लगा, ये बातें जो मैं तुम्हें बताने वाला हूँ ये करने वाली नहीं बल्कि समझाने वाली हैं। तुम्हें मैंने अच्छी तरह से समझाना भी है, शायद मुझे काफ़ी देर लग जाए। मैंने बहनोई को कहा। उसने मुझे मुस्कुराते हुए कहा, कोई बात नहीं, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर लूँगा। मैंने फैसला किया था कि 1 घंटे बाद ही बाहर निकलूँगी, क्योंकि मुझे पता था कि 1 घंटे बाद अम्मा वापस आ जाएंगी। 5 मिनट पहले ही मैंने अम्मा को कॉल की थी और उनसे पूछा था। अम्मा ने मुझे तसल्ली दी थी और कहा था कि फ़िक्र मत करो, बस 1 घंटा ही लगेगा। मैं भी मुस्कुराते हुए अपने कमरे में चली गई। मुझे पता था कि ये मुझे कुछ भी नहीं कह पाएगा और मैंने फैसला किया था कि अगली बार एहतियात करूँगी। मुझे अपने वजूद पर उसकी नज़रें बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही थीं और ना ही उसके देखने का अंदाज़ मुझे पसंद था। मुझे बहुत ही गुस्सा आ रहा था, मगर मैं गुस्सा पीने के अलावा कुछ भी नहीं कर सकती थी। ये कैसी बात होती जिसके बारे में मैं अपनी बहन को भी नहीं बता सकती थी, क्योंकि मैं जानती थी कि अगर मैंने ये बात उसको बताई तो इन दोनों मियाँ बीवी के दरमियान बहुत बड़ी जंग शुरू हो जाएगी और ऐसी दीवार कायम हो जाएगी जो ये सारी ज़िंदगी नहीं तोड़ पाएंगे। इसीलिए बहन का घर ख़राब करने का रिस्क तो मैं किसी सूरत में नहीं ले सकती थी। मैंने फैसला किया था कि अब अपने ही अंदाज में इस मामले से निपटूंगी। कोई ऐसा काम करूंगी जिससे ना सिर्फ मेरी इज्जत महफूज हो जाए बल्कि इसके साथ साथ मेरे बहनोई को भी सबक हासिल हो जाए। मगर मैं ये बात भूल गई थी कि वो पुराना खिलाड़ी है। इसके लिए ये सारी चीज़ें बहुत ही मामूली हैं। उसे अच्छी तरह से पता है कि किसको कैसे काबू में करना है। मैं अपने कमरे में चली गई और अपने लिए कपड़े निकालकर नहाने के लिए वॉशरूम में घुस गई। तकरीबन आधा घंटा गुजर चुका था। मेरा दिल बाहर निकलने को बिल्कुल भी नहीं कर रहा था। मैं पछता रही थी कि आखिर मैंने क्यों अपना मोबाइल अपने साथ नहीं लेकर आई। अगर अपना मोबाइल अपने साथ ले आती तो अम्मा को कॉल करके इनसे वापसी का वक्त पूछ लेती। मेरी ये सबसे बुरी आदत थी कि मैं छोटी छोटी बातें भूल जाती थी और इसकी वजह से अक्सर ही मैं बहुत बड़ी मसलों में फंस जाती थी। मैं नहीं जानती थी कि अभी भी मैं एक ऐसे ही मसले में फंसने जा रही हूँ, लेकिन इस मसले से निकलना मेरे लिए मुश्किल ही नहीं नामुमकिन हो जाएगा। काफ़ी देर मैं शशोपंज में मुब्तला रही और सोचती रही कि क्या किया जाए। 1 घंटा यहाँ पर इंतज़ार किया जाए, ये कमरे से बाहर निकला जाए। मैंने दरवाजे से कान लगाकर सुनने की कोशिश की, लेकिन बाहर से कोई आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी। अचानक ही मुझे याद आया कि कमरे में दाखिल होने से पहले मैंने अपना दरवाज़ा अच्छी तरह से लॉक किया था। ये सोचकर मुझे थोड़ा सा सुकून मिला और मैं वॉशरूम से बाहर निकल आई। लेकिन जैसे ही मैं बाहर निकली, सामने का मंजर देखकर मुझे लगा कि मेरे कदमों के नीचे से ज़मीन निकल गई हो। सामने कोई और नहीं बल्कि मेरा बहनोई ही खड़ा था, जो इस वक्त बहुत ही गंदी नज़रों से मेरी तरफ देख रहा था।
اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ فوراً سے مجھ پر جھپٹ پڑے۔ اس کو دیکھ کر میری زبان ہکلانے لگی۔ میں نے اسے پوچھا، آپ اس وقت یہاں کیا کر رہے ہیں؟ میری بات سن کر وہ پراسرار انداز میں مسکرانے لگا اور کہنے لگا، وہی جو تم کب سے مجھ سے چاہ رہی تھی۔ اس کی بات سن کر میں نے تیزی سے نفی میں سر ہلایا اور چلاتے ہوئے کہا، میں آپ سے ایسا کچھ بھی نہیں چاہتی۔ بہتر یہی ہے کہ آپ اس وقت میرے کمرے سے باہر نکلیں۔ مگر وہ کمرے سے نکلنے کی بجائے مسلسل میرے وجود کو دیکھ رہا تھا۔ زندگی میں پہلی بار مجھے احساس ہو رہا تھا کہ مجھے اس طرح کا لباس نہیں پہننا چاہیے تھا۔ اپنے بہنوئی کی موجودگی میں تو بالکل بھی نہیں۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں ان کے سامنے ہاتھ جوڑتی اور ان کی منتیں کرتے ہوئے کہنے لگی، خدا کے لیے مجھ پر رحم کھائیں اور ابھی اسی وقت یہاں سے نکلیں۔ مگر وہ کچھ بھی سننے کے لیے تیار ہی نہیں تھا۔ اب وہ میری طرف قدم بڑھانے لگا تھا۔ جیسے جیسے وہ میرے قریب آ رہا تھا، ویسے ویسے مجھے اپنی روح جسم سے نکلتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے اسے کہا کہ وہیں پر رک جاؤ، ابھی تھوڑی دیر میں امی آنے والی ہوں گی۔ جیسے ہی امی آئیں گی میں تمہیں امی کے سامنے سب کچھ تمہاری حرکتوں کے بارے میں بتا دوں گی۔ میری بات سن کر وہ مسکرانے لگا اور کہنے لگا، تمہیں کس نے کہا آج تمہاری ماں گھر میں واپس آئے گی؟ اب تو اس کی بات سن کر میرے ہوش و حواس ہی اڑ گئے۔ میں نے اسے پوچھا کہ تمہاری اس بات کا کیا مطلب ہے؟ تو وہ پراسرار انداز میں کہنے لگا اور مسکرا رہا تھا، سونیا کی طبیعت بہت خراب ہے۔ ڈاکٹر نے مجھے ایک دن پہلے ہی کال کر کے بتایا تھا کہ سونیا کو ہسپتال بھیجو، وہ اسے 3 دن کے لیے ہسپتال میں رکھیں گے۔ میں نے تمہاری ماں کو اس کے ساتھ اس وجہ سے بھیجا کیونکہ مجھے پتا تھا کہ وہ اگلے ہی دن واپس آئیں گی۔ ایک دن وہ اپنی بیٹی کے پاس بھی رکیں گی اور یہ ایک دن میرے لیے پاس کافی ہے کہ میں تمہیں مکمل طور پر اپنے قابو میں کر لوں۔ اب کی بار میں نے اپنے بہنوئی کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میں نے انہیں کہا کہ خدا کے لیے میرے ساتھ ایسا مت کریں۔ ارے میں کب ایسا کر رہا ہوں؟ تم ہی تو مجھے ہر بار اشارے دیتی تھی کہ تم ہی تو مجھے ہر بار اپنے پاس بلاتی تھی، تم ہی تو مجھے ہر بار بہکانے کی کوشش کرتی تھی۔ بہنوئی کی باتیں مجھے بہت تکلیف پہنچا رہی تھیں۔ میں نے ان کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے اور انہیں کہنے لگی، خدا کا واسطہ ہے جھوٹ بولنا چھوڑ دیں۔ میں نے ایسا کبھی بھی نہیں کیا اور نہ ہی میں نے کبھی ایسا چاہا ہے۔ مگر میں تو اب یہی چاہتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ دوبارہ سے میری طرف بڑھا۔ اب اس نے میرے بازو اپنے ہاتھوں میں پکڑ لیے اور اس سے پہلے کہ وہ مجھے اپنے قریب کرتا یا میرے ساتھ کوئی ایسی ویسی حرکت کرتا، اچانک پھر دروازے پر دستک ہوئی۔ میں بھاگتی ہوئی دروازے کی طرف گئی۔ میری سانس بہت بری طرح سے پھولی ہوئی تھی۔ جب میں نے دروازہ کھولا تو سامنے کوئی اور نہیں بلکہ میری بہن کھڑی تھی۔ اپنی بہن کو وہاں پر دیکھ کر مجھے شدت سے کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا۔ میں نے چور نظروں سے اپنے بہنوئی کی طرف دیکھا، لیکن وہ پرسکون انداز میں ہی کھڑا تھا۔ میرے بہنوئی کو دیکھ کر وہ کہنے لگی، ارے آپ یہاں پر ہیں، میں آپ کو باہر ڈھونڈ رہی تھی۔ میری بہن بہت ہی نارمل انداز میں بات کر رہی تھی۔ کہیں سے بھی نہیں لگ رہا تھا کہ اسے ہم دونوں پر کسی بھی قسم کا کوئی شک ہوا ہے۔ میں بھی اس صورت میں اپنی بہن سے اس طرح کی بات کر کے اسے بدظن نہیں کرنا چاہتی تھی، مگر اب میں نے ایک بات طے کر لی تھی کہ اپنے بہنوئی سے فاصلے پر ہی رہوں گی۔ اس سے اب تو زیادہ بات چیت بھی نہیں کروں گی اور نہ ہی اس کے قریب جاؤں گی۔ آج میں بڑی مشکل سے بچی تھی اور دوبارہ میں کبھی بھی اس کے قریب جانے کا رسک نہیں لے سکتی تھی۔ مجھے بہنوئی کی باتیں پریشان کر رہی تھی۔ اس نے مجھے کہا تھا کہ میں خود اسے اپنی طرف متوجہ کرتی تھی، جبکہ میں نے ایسا کبھی بھی نہیں کیا تھا اور نہ ہی میں نے کبھی ایسا سوچا۔ پتہ نہیں اسے میرے کس ادا سے ایسا لگا تھا۔ تھوڑی ہی دیر بعد امی کا کمرے کے اندر داخل ہوئیں۔ وہ چہرے سے بہت پریشان تھی۔ امی کو پریشان دیکھ کر میں بھی پریشان ہو گئی اور ان سے پوچھنے لگی کہ کیا ہوا ہے امی؟ امی نے مجھے بتایا کہ تمہاری بہن امید سے ہے۔ میں حیران ہو گئی اور امی کو کہنے لگی، اس میں پریشان ہونے کی کیا بات ہے؟ یہ تو بہت ہی خوشی کی بات ہے۔ آپ کو تو محلے میں مٹھائی بانٹنی چاہیے اور سب کو ہی یہ خبر سنانی چاہیے۔ میں یکدم ہی بہت پرجوش ہو گئی تھی۔ خالہ بننے کا سن کر مجھے بہت زیادہ خوشی ہو رہی تھی۔ امی کی اگلی بات سن کر اور میری یہ خوشی بھی ختم ہو گئی۔ امی نے مجھے بتایا کہ تمہاری بہن بہت کمزور ہے اور ڈاکٹر نے مجھے یہ بتایا ہے کہ یہ بچہ ضائع کر دیا جائے، تب ہی ٹھیک رہے گی، ورنہ اگر تمہاری بہن نے اس بچے کو جنم دیا تو اس کی جان بھی جا سکتی ہے اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ دونوں ہی نہ بچیں۔ یہ کہہ کر امی نے اپنا سر اپنے دونوں ہاتھوں میں گرا دیا۔
وہ واقعی بہت ہی پریشان نظر آ رہی تھی۔ میں نے امی کو تسلی دی اور کہا سب کچھ بہتر ہو جائے گا۔ امی نے تیزی سے نفی میں سر ہلایا اور مجھے کہنے لگی کچھ بھی ٹھیک نہیں ہو سکتا، اب کچھ بھی ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ تمہاری بہن میری ایک بھی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ وہ ایک ہی ضد کر رہی ہے کہ اس نے اس بچے کو جنم دینا ہے۔ اس نے مجھے تمہارے بہنوئی کو بتانے سے بھی منع کر دیا ہے اور مجھے قسم دے دی ہے۔ امی کی آنکھوں میں آنسو چمکنے لگے۔ وہ میری بہن کے لیے بہت فکر مند ہو رہی تھی۔ مجھے بھی اپنی بہن کی فکر ہونے لگی۔ اس کی حالت دیکھ کر مجھے بہت ہی دکھ ہو رہا تھا۔ دن تیزی سے گزرتے چلے جا رہے تھے۔ ان دنوں ہمارے گھر میں بہنوئی کے کافی چکر زیادہ بڑھ گئے تھے۔ اب وہ بہانے سے ہمارے گھر آنے لگا تھا اور وہ زیادہ تر اسی وقت آتا تھا جس وقت امی گھر پر موجود نہیں ہوتی تھی۔ بعض اوقات تو میں اسے دروازے سے ہی واپس کر دیتی تھی، لیکن جس دن وہ گھر کے اندر داخل ہو جاتا تھا اس دن اسے گھر سے باہر نکالنا مشکل ہو جاتا تھا۔ لیکن میں شکر ادا کرتی تھی کہ نوکرانی گھر پر ہی موجود ہوتی ہے۔ کم از کم اس کی موجودگی میں وہ میرے ساتھ کوئی بھی ایسی ویسی حرکت نہیں کر سکتا تھا، مگر میں اس وقت سے ڈر رہی تھی جس وقت گھر پر کوئی بھی موجود نہ ہو۔ اس دن میرا کیا ہوگا، یہ خیال سوچ کر ہی میری روح کانپ جاتی تھی، مگر میں نے اللہ تعالیٰ کی مدد پر بھروسہ رکھا ہوا تھا۔ اس وقت بھی میں جینز شرٹ میں ملبوس تھی اور اپنے کمرے میں بیٹھی ٹی وی دیکھ رہی تھی کہ اچانک ہی مجھے نوکرانی کا بلاوا آیا۔ میں جلدی سے کچن میں گئی۔ مجھے لگا کہ شاید اس سے کسی چیز کی سمجھ نہیں آ رہی، لیکن کچن میں کھڑی شخصیت کو دیکھا تھا تو مجھے لگا کہ قدموں کے نیچے سے زمین نکل گئی ہو۔ وہاں پر میرا بہنوئی ہی کھڑا تھا جو بہت ہی عجیب و غریب نظروں سے میرے وجود کو دیکھ رہا تھا۔ مجھے اس سے بہت خوف محسوس ہونے لگا۔ اس سے پہلے کہ میں باہر نکلتی اس نے مجھے روک لیا اور مجھے کہنے لگا تم کیوں ہر بار مجھے اپنی طرف متوجہ کرتی ہو؟ تم کیوں چاہتی ہو کہ میں بار بار تمہیں دیکھوں؟ میں نے بے یقینی سے اس کے چہرے کی طرف دیکھا اور اسے کہا کہ آپ کو کس بات سے ایسا لگا ہے کہ میں آپ کو اپنی طرف متوجہ کرتی ہوں؟ کیا میں نے آپ سے کبھی بھی کوئی اس طرح کی بات کی ہے، یا میں نے آپ کو کبھی کوئی اشارہ ہی کیا ہو جس کی وجہ سے آپ بار بار مجھے یہی بات کہتے ہیں؟ میری بات سن کر وہ مسکرانے لگا اور کہنے لگا تم ہمیشہ ہی مجھے اشارے دیتی ہو، تم ہمیشہ ہی مجھے اپنے پاس بلاتی ہو۔ اب کہ میں نے اپنا سر دونوں ہاتھوں میں گرا دیا، میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے انہیں کہا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، آپ مجھ پر الزام لگا رہے ہیں اور مجھے ڈرانے دھمکانے کی کوشش کر رہے ہیں، مگر میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ میں آپ کی دھمکیوں میں ہرگز نہیں آؤں گی۔ اس سے پہلے کہ میں مزید کچھ کہتی وہ تیزی سے میری طرف بڑھا اور اس نے ہاتھوں کو پکڑ لیا اور مجھے دیوار سے لگاتے ہوئے کہنے لگا ابھی بھی تم مجھے اپنی طرف متوجہ کر رہی ہو، ابھی بھی تم چاہ رہی ہو کہ میں تمہارے وجود کو دیکھتا رہوں اور تم سے کچھ ایسا ویسا کروں جس کی تمہیں طلب ہے۔ میں نے خود کو اس کے ہاتھوں سے آزاد کرانے کی کوشش کی، لیکن اس کی گرفت بہت ہی مضبوط تھی۔ میں چاہ کر بھی ہل نہیں پا رہی تھی۔ دوسری طرف مجھے یہ بھی ڈر تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ نوکرانی وہاں پر آ جائے۔ میں بار بار دروازے کی طرف دیکھ رہی تھی۔ بہنوئی کہنے لگا تم فکر مت کرو، اسے میں نے گھر پر بھیج دیا ہے، اب وہ دوبارہ یہاں پر نہیں آئے گی۔ اب ہم دونوں یہاں بالکل اکیلے ہیں۔ اب تو میں نے گھر کا مین دروازہ بھی اندر سے لاک کر لیا ہے، اگر کوئی آئے گا تو پتہ چل جائے گا، لیکن وہ دروازہ بھی میں اب اسی وقت کھولوں گا جب میرا کام مکمل ہو جائے گا۔ اتنے عرصے سے تم مجھے اپنے پاس بلا رہی ہو، لیکن معذرت میں تمہیں وقت نہیں دے پا رہا۔ اس کی باتیں سن کر میں اونچی اونچی آواز میں رونے لگی اور اسے کہنے لگی خدا کے لیے جھوٹ مت بولو، مجھ پر رحم کرو، میں ایسا کچھ بھی نہیں چاہتی۔ مجھے اپنی عزت بہت پیاری ہے، میں جانتی ہوں کہ لڑکیوں کے پاس عزت کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تم بار بار اس طرح کی باتیں کر کے مجھے تکلیف پہنچا رہے ہو۔ تمہیں اپنی عزت پیاری ہے، لیکن تمہیں اپنی عزت کی حفاظت کرنا نہیں آتا۔ اب کی بار پیچھے کی طرف میں ہٹ گیا۔ اب کی بار اس نے سنجیدگی سے کہا، وہ پیچھے کی طرف ہٹ گیا۔ تم ہمیشہ ہی ایسے کپڑے پہنتی ہو جو لڑکوں کو تمہاری طرف متوجہ کرتے ہیں۔ اس کا اشارہ میرے جینز اور شرٹ کی طرف تھا۔ مجھے شدت سے اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ میں نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے اور کہا آئندہ ایسا کچھ بھی نہیں کروں گی، آئندہ اس طرح کے کپڑے نہیں پہنوں گی۔ اس سے پہلے بھی میرے ساتھ اس طرح کا واقعہ پیش آ چکا تھا۔ کچھ لڑکے میرے پیچھے چلے آئے تھے، اس کی وجہ یہی تھی کہ میرا جسم
इस तरह के कपड़ों में नुमायां हो रहा था। अब जाकर मुझे पता चला कि बहनोई इसी वजह से मेरी तरफ मुतवज्जो हुआ था, क्योंकि मैं हमेशा ही इसके सामने बेबाक लिबास पहनकर जाती थी, जिसकी वजह से इसके जज्बात काबू से बाहर हो गए और उसने ये ड्रामा सारा रचाया ताकि मुझे इस चीज़ का एहसास दिला सके कि मैं अपने साथ कितनी बड़ी ज़्यादती कर रही हूँ। मुझे इस चीज़ का बहुत अच्छी तरह से एहसास हो गया था। मुझे अपनी गलती का भी पता चल गया था। मुझे मेरा बहनोई हमेशा ही बातों में उलझाता समझाता था और कहता था कि इस तरह का लिबास पहना करो, लेकिन मैं उसकी बातों की तरफ तवज्जो नहीं देती थी, हठ दर्मी दिखाती थी। अब वो मुझे अच्छे तरीके से सबक समझा रहा था कि लड़कियों की इज्जत हमेशा ही अच्छे लिबास में ही होती है। जो लड़कियां इस तरह का लिबास पहनती हैं, ना तो इनके अपने इनकी इज्जत करते हैं और ना ही पराए इनकी इज्जत करते हैं। इसके बाद मैंने अपना लिबास तब्दील कर लिया। अब हम एक मुनासिब लिबास पहनने लगी थी। कमीज शलवार और दुपट्टा फैलाकर ओढ़ दी। अब मैं एक मुनासिब लिबास पहनने लगी थी, कमीज शलवार और दुपट्टा फैलाकर ओढ़ती थी। अब मुझे अंदाज़ा हुआ था कि मैं कितने बारीक कपड़े पहनती थी, जिनमें मेरा जिस्म सरासर नुमायां हो जाता था और अपने आप को मुकम्मल तौर पर ढांप कर बाहर जाती। इस तब्दीली के बाद मुझे एहसास हुआ कि लोग भी इन्हीं लड़कियों की इज्जत करते हैं जो लड़कियां अपनी इज्जत खुद करती हैं। दुनिया की चकाचौंध चमक दमक से मुतासिर होकर नित नए फैशन करके हम दुनिया के साथ चलना चाहते हैं। अपनी तहजीब, अपना मजहब पसे पुश्त डाल दिया है। हमारा मजहब तो हमें खुद को छुपाकर ढांप के रखने का हुक्म देता है, ताकि हम मुसलमान औरतों पर किसी की गलत निगाह भी ना पड़े। एक हम हैं जो खुद अपनी नुमाइश करते हैं।